नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूं। वो एक ऐसा अमल है जिसको आपने रमज़ानुल मुबारक ख़त्म होने से पहले पहले सिर्फ और सिर्फ इसकी एक तस्बीह कर लेनी है। एक बार आपने इसको पढ़ लेना है। इंशाअल्लाह ताला इसको पढ़ने से आपके साथ अल्लाह पाक इतना बड़ा मौजज़ा करेंगे कि अगर आप नया घर चाहते हैं, औलाद चाहते हैं, गाड़ी चाहते हैं, दौलत चाहते हैं, जो भी आप चाहते हैं, इंशाअल्लाह रमजान खत्म होने से पहले अल्लाह पाक आपको सब कुछ अता फरमा देंगे। ये बहुत ही खूबसूरत अमल है। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसका ताल्लुक कुरान करीम से है और कुरान करीम के हवाले से चंद अहादीस मुबारका भी मैं आपसे जिक्र करूंगी ताकि आपको इस वजीफा की मुकम्मल तौर पर अफादियत मालूम हो सके। और जो लोग अहदीस मुबारका के नूर से मुनव्वर होना चाहते हैं उनको चाहिए कि वीडियो को एंड तक जरूर देखें। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का अमल आपने रमजान मुबारक खत्म होने से पहले पहले सिर्फ और सिर्फ एक बार एक तस्बीह करनी है। इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से आपको वो सब मिलेगा जो आप अल्लाह से चाहते होंगे। इस माह मुबारक की आमद के साथ ही माहौल पर एक पाकीज़गी सी छा जाती है। हर तरफ एक नूर फैला हुआ नजर आता है। आम दिनों की निस्बत नेकियों का तनासुब बढ़ जाता और गुनाहों का तनासुब कम हो जाता है। गुनाहगार से गुनाहगार इंसान भी इस माह की बरकत से नेकी की जानिब दौड़ता हुआ चला जाता है और बिलाखिर बुराई का रास्ता छोड़ देता है। आखिर गौर करें तो साफ नजर आता है कि इस माह मुबारक में माहौल से एक ऐसी पाकीज़गी जो है वो आ जाती है कि हर इंसान जो है इस माह मुबारक की बरकत से फायदा उठाने से नहीं रुक सकता। इस माह मुबारक की बरकतों और फजीलतों को हासिल करने के साथ साथ इंशाअल्लाह ताला आपको एक ऐसी तस्बीह का अमल बताने जा रही हूँ कि जिसको आपने रमजान मुबारक में सिर्फ और सिर्फ एक मर्तबा कर लेना है। पूरे यकीन के साथ, पूरे भरोसे के साथ, अल्लाह की जात पर पूरा यकीन रखते हुए कि वही मालिक जो है मुझे कामयाबी अता करने वाला है, वही मालिक मुझे औलाद अता करने वाला है, वही मालिक मुझे नया घर देगा, वही मालिक मुझे नई गाड़ी देगा, वही पैसा और दौलत अता फरमाएगा। जब सब कुछ अल्लाह की जात पर छोड़कर पूरे यकीन के साथ आप ये तस्बीह कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि एक बहुत बड़ा मौजज़ा अल्लाह के हुक्म से होगा कि आपको नया घर भी मिल जाएगा, गाड़ी भी मिल जाएगी, औलाद भी मिल जाएगी, दौलत भी मिल जाएगी, यानी दुनिया की हर शय अल्लाह आपके कदमों में निछावर फरमा देंगे। जिसके लिए आपको बड़ी बेसब्री के साथ इंतजार आप कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला वजीफा बताने से पहले क्योंकि इस वजीफे का ताल्लुक कुरान करीम से है तो मैं चंद अहदीस मुबारका जो कि कुरान करीम की हैं, जो कुरान करीम के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरफूअन रिवायत हैं, तो उनका मैं आपसे जिक्र करना चाहूंगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल फरमाया जाता है कि हक ताला शानू के लिए लोगों में से बाज लोग खास घर के लोग हैं। सहाबा ने अर्ज किया कि वो कौन से लोग हैं? फरमाया कि कुरान शरीफ वाले और अल्लाह के अहल हैं और अल्लाह के ख्वास वाले हैं कि जो कुरान करीम को लाजिम पकड़ लेते हैं। तो आज का वजीफा, आज की तस्बीह जो आपने रमजानुल मुबारक में करनी है ये भी कुरान करीम के साथ खास है, तो आपने इसको जरूर गौर और तवज्जो से इसकी अफादियत को सुन लेना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि हक ताला शानू कारी की आवाज की तरफ इस शख्स से ज्यादा कान लगाते हैं जो अपने गाने वाली बांदी की आवाज या गाना सुन रहा होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक इरशाद मुबारक जिसको हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत किया जाता है कि जो शख्स एक आयत कलामुल्लाह की सुने या पढ़े उसके लिए 2 चंद नेकी लिखी जाती है और जो एक आयत की तिलावत करे उसके लिए क़यामत के दिन नूर होगा। इंशाअल्लाह ताला आपने आज का जो वजीफा है ये कुरान करीम की सिर्फ और सिर्फ एक आयत के साथ खास है। इंशाअल्लाह ताला इतना मुजरब अमल है, इस अमल में इतनी बड़ी कामयाबी है, बहुत बड़ा अमल है, बहुत मुजरब अमल है। इंशाअल्लाह ताला मैं गुजारिश करूंगी कि इस माह मुबारक में किसी भी वक्त, चाहे दिन हो या रात हो, किसी भी वक्त सिर्फ और सिर्फ एक तस्बीह आप लोगों ने इस पढ़ लेनी है। इंशाअल्लाह ताला एक तस्बीह पढ़ने के बाद जब अल्लाह ताला से आप दुआ करेंगे तो आपकी जिंदगी में इतना बड़ा मौजज़ा होगा कि पहले कभी नहीं देखा होगा, जो पहले कभी नहीं हुआ होगा। जो तस्बीह आपने करनी है वो कुरान करीम की एक छोटी सी आयत है जिससे इसका ताल्लुक है। कुरान करीम के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि क़यामत के दिन अल्लाह के नजदीक कलाम पाक से बढ़कर कोई सिफारिश करने
کرنے والا نہ ہوگا، نہ ہی کوئی نبی، نہ ہی کوئی فرشتہ۔ جو بھی انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول مبارک پر جو ہے عمل کرتے ہوئے کلام اللہ کو پڑھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بتائے ہوئے عمل کو کرے، جو کوئی انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ سے افادیت حاصل کرتے ہوئے اس کی فائدے کو دیکھتے ہوئے کلام اللہ کا کوئی بھی وظیفہ کرے گا تو انشاءاللہ تعالی کامیابی اس کا مقدر ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ اے ابو ذر، اگر تو صبح کو جا کر ایک آیت کلام اللہ شریف کی سیکھ لے تو نوافل کی 100 رکعات سے زیادہ افضل ہے۔ رمضان المبارک میں آپ جتنے بھی عمل کر لیں، جتنے بھی اعمال کر لیں، اگر ایک آیت پر آپ نے عمل کر لیا، یقین کے ساتھ اس کو پڑھ لیا، آپ نے اس کو سیکھ لیا، اس کا وظیفہ کر لیا، تو آپ کو ان 100 نوافل سے بھی زیادہ آپ کو فائدہ دے گی جو کہ آپ نے رمضان المبارک میں پڑھے ہوں گے۔ آج کا وظیفہ بھی رمضان المبارک کے ساتھ خاص ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ نے اس آیت کو پڑھ لینا ہے، ایک تسبیح اس کی کر لینی ہے جو کہ آیت ہے سورۃ والضحیٰ۔ سورۃ الضحیٰ کی یہ آیت ہے جس کی آیت نمبر 5 سورۃ ضحیٰ کی قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی سورہ ہے جس میں یہ اس آیت کو جو ذکر کیا گیا ہے، یہ سورہ ضحیٰ ہے، اس کی آیت نمبر 5۔ وہ آیت کون سی ہے؟ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ ہے۔ یہ وہ آیت ہے جس کو آپ نے ایک تسبیح اس کی پڑھ لینی ہے۔ یہ قرآن پاک کی آیت اتنی کامیابی کے حوالے سے طاقتور آیت ہے کہ اگر اس کو آپ صرف ایک تسبیح پڑھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی دنیا کی ہر نعمت کو آپ پالیں گے، دنیا کی ہر چیز کو آپ پالیں گے۔ اگر ایک تسبیح پڑھنے سے آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے، ہر مراد پوری ہو جائے، آپ کو نیا گھر مل جائے، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد مل جائے، جو کوئی گاڑی بنگلہ چاہتے ہیں، جو کچھ چاہتے ہیں وہ سب کچھ مل جائے، تو اس سے بڑی کوئی کامیابی نہیں ہوگی۔ صرف آیت کی ایک تسبیح آپ نے کرنی ہے، انشاءاللہ آپ کے قدموں میں دنیا کی ہر چیز لا کر یہ آیت رکھ دے گی، کیونکہ اس کا ترجمہ بڑا پیارا ہے، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، بس ان قریب تمہارا رب تمہیں اتنا عطا کرے گا کہ تو راضی ہو جائے گا۔ تو اس کی آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے اور دل میں یقین یہ رکھنا ہے کہ بے شک میرا اللہ ہر چیز پر قادر ہے، جیسے کہ میں نے پہلے آپ سے ذکر کیا کہ اس عمل کو کرنے کے ساتھ آپ کو اس پر پورے یقین کے ساتھ آپ کو یہ تسبیح پڑھنی ہے، پورے یقین سے آپ نے یہ عمل کرنا ہے کہ میں جو عمل کر رہا ہوں میرا اللہ اس چیز پر قادر ہے، مجھے کامیابی عطا کرنے والے، مجھے کامیابی عطا کرنے پر قادر ہے، مجھے اولاد دینے پر قادر ہے، مجھے نیا گھر دینے پر، مجھے نئی گاڑی دینے پر، مجھے پیسہ دینے پر، ہر چیز پر اللہ قادر ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو انشاءاللہ اس کی افادیت ضرور حاصل ہوگی، دنیا کی ہر چیز آپ کے قدموں میں ہوگی۔ اور اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ کو بھی ذہن میں رکھیے گا کہ ایک آیت کلام اللہ شریف کی جس نے سیکھ لی تو 100 نوافل 100 رکعات پڑھنے سے افضل ہے، اور اگر ایک باب علم کا سیکھ لے، خواہ اس وقت وہ معمول بھی ہو یا نہ ہو، تو 1000 رکعات نفل پڑھنے سے بہتر ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی جو بھی اس عمل کو کرے گا اس یقین کے ساتھ کہ میرے نبی کا بتایا ہوا ہے، جو بھی اس یقین کے ساتھ کرے گا کہ میرے نبی نے فرمایا کہ ایک کلام اللہ کی ایک آیت شریف جو ہے وہ 100 نفل پڑھنے سے زیادہ افضل ہے، تو انشاءاللہ اس کو وہ تمام تر برکات جو ہیں وہ حاصل ہوں گی جو اس میں ذکر کی گئی ہیں، کیونکہ اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اس کے ترجمے کے مطابق بھی کہ اللہ ان قریب تمہیں اتنا عطا کرے گا تم راضی ہو جاؤ گے، تو انشاءاللہ وہ تمام تر چیزیں جو آپ طلب کرتے ہیں اللہ سے وہ تمام تر آپ کو ملیں گی۔ رمضان المبارک ختم ہونے سے پہلے یقین کامل کے ساتھ اس عمل کو، اس ایک تسبیح کو پڑھ لیں، انشاءاللہ آپ کی زندگی میں معجزات ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو سب کچھ عطا فرما دیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔